साहिल के नज़दीक एक छोटी सी पहाड़ी पर वो तन्हा मकान था जिसकी ऊपर वाली मंजिल के कुशादा दरीचों से उफ़क़ तक गहरी सांसें लेता समुंदर नज़र आता था। ये मकान कुछ इतना पुराना नहीं था, अभी इसको बने सिर्फ 9 साल ही हुए थे, लेकिन अब तक उसमें कोई भी मुकीम नहीं हुआ था। मैं और हेलन वो पहले अफराद थे जो इस बार मौसम सरमा गुजारने के लिए यहाँ ठहरे थे। इस मकान में पहली रात को हेलन जल्द ही सोने के लिए चली गई। अलबत्ता मैं एक मुसव्विदे को तरतीब देने में मसरूफ़ था। मकान की बालाई मंजिल पर शब भवानी के 2 अच्छे खासे बड़े कमरे थे। हेलन सामने के कमरे में थी और मैं पिछले कमरे में बैठा था। रात गर्म थी, हवा बंद थी और हमने सारे दरीचे और दरवाजे खोल रखे थे, इस ख्याल से कि हेलन की नींद खराब ना हो। मैं बिल्कुल खामोशी से बैठा अपना काम कर रहा था। अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे हेलन उठ गई हो। फिर मुझे उसकी आवाज़ आई, अरे क्या ये आप खटखट कर रहे हैं? मुमकिन है मैंने की हो, तुम्हारा मतलब इसी आवाज़ से है? ये कहकर मैंने मेज़ को हिलाया जुलाया। अरे नहीं भई, मैं इस आवाज़ को नहीं कह रही। मैंने निचली मंजिल के दरवाजे के सामने ईंटों के रास्ते पर किसी के छड़ी मारने की आवाज़ सुनी है। ये आवाज़ बहुत वाज़ेह थी। क्या तुमने वो आवाज़ नहीं सुनी? मैं उस कमरे में चला गया और उससे कहा, शायद तुमने ख्वाब देखा है, वरना इस वक्त यहाँ और कौन है जो हाथ में छड़ी लेकर ईंटों के उस रास्ते पर खटखटाता हुआ मिलेगा। बात आई गई हो गई और हम दिन भर के थके मांदे लंबी तान कर सो गए। दूसरी रात हम अभी निचली मंजिल के कमरे में ही थे, कोई 10 बजे का वक्त होगा कि अचानक ईंटों वाले रास्ते से फिर वही आवाज़ कानों में आई। मैं वहाँ से सिर्फ 10 फुट के फासले पर हूँगा। खटखट की यह सदा 1 सेकंड के वक्फे से तकरीबन 10-12 मरतबा पैदा हुई और बिल्कुल ये मालूम हो रहा था जैसे कोई बैद की छड़ी ज़मीन पर मार रहा हो। हेलन ने बेसाख्ता कहा, ऐसी ही आवाज़ें मैंने पिछली रात सुनी थी। मैंने मेंटल पीस से टॉर्च उठाकर दरवाज़ा खोला, आवाज़ बंद हो गई। बाहर कोई भी नहीं था। मैंने दूर दूर तक टॉर्च की रोशनी फेंकी, लेकिन वहाँ कोई इंसान, कोई जानवर, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी जो शब के सन्नाटे को तोड़ सकती। यही चीज़ बार बार दोहराई जाती रही। हमेशा रात को, और वो भी ठीक 10 बजे, ये खौफनाक वाक़या रूनुमा होता। हमने इस रात से पर्दा उठाने के लिए क्या क्या जतन न किए। सुबह होने पर रास्ते की एक एक ईंट को ठोंक बजाकर देखा। कितनी बार रात को 10 बजे से कुछ ही देर पहले दरवाजे के करीब छुप कर खड़ा हो गया, लेकिन अगर आवाज़ पैदा होती भी थी तो मेरे बाहर निकलते ही रुक जाती थी। आखिर हम भी थक हार कर खामोश हो गए। इसके बाद तो और भी अजीब अजीब वाक़यात पेश आए। दूसरे हफ्ते लगातार 3 रातों को जैसे ही मैं रोशनी बंद करके बिस्तर पर लेटता तो एक ना एक अजीब बात होती। अभी मैंने तकिए पर सर रखा ही था कि मुझे ऐसी आवाज़ आई जैसे माचिस की कोई डिबिया मेज़ से फिसलकर ज़मीन पर गिरी हो। मैंने फ़ौरन उठकर रोशनी की, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था। मैंने सारे कमरे की तलाशी ली, मेज़ों और कुर्सियों के नीचे देखा, लेकिन कोई चीज़ नज़र नहीं आई। दूसरी रात ये महसूस हुआ कि जैसे हवा से ज़मीन पर अखबार रगड़ता हुआ महसूस हो रहा है। अखबार की ये फड़फड़ाहट कमरे के एक तरफ से दूसरी तरफ मुंतकिल होती चली गई। इस बार भी आवाज़ में धोखे की कतई कोई गुंजाइश नहीं थी, लेकिन कमरे में ऐसा कोई अखबार या कागज़ नहीं था और ना ही इतनी हवा थी जो कागज़ को उड़ा सकती। फिर मैंने रोशनी करके सारा कमरा देखा। तीसरी रात जो आवाज़ पैदा हुई वो निस्बतन तेज़ थी। अभी मैं बमुश्किल बिस्तर पर लेटा ही होऊंगा कि ऐसा लगा जैसे लोहे की कोई सलाख धमाके से ज़मीन पर गिरकर लुढ़कती हुई कमरे के दरवाजे की तरफ चली गई हो और दीवार से टकरा कर रुक गई हो। इस बार मैंने कमरे की और ऊपर वाली सारी मंजिल की तलाशी ले डाली, लेकिन लोहे की ऐसी कोई चीज़ ना मिली जो आवाज़ पैदा कर सकती। अक्सर व बेशतर मैंने और हेलन ने ऐसी आवाज़ें सुनी, रात या दिन को घर के किसी कमरे से भी या किसी दीवार से हमें किसी न किसी तरह की आवाज़ निकलती हुई मालूम होती, लेकिन हम कुछ भी समझ ना पाए। आखिरकार हमने उसे कायनाती आवाज़ कहना शुरू कर दिया। फिर हमें घर में कदमों की आहट सुनाई देने लगी। कभी ये आहट दिन में 2 या 3 बार सुनते और कभी एक-एक हफ्ता यूं ही गुजर जाता। ये आहट बड़ी वाज़ेह होती। ऐसा मालूम होता था जैसे कोई भारी भरकम इंसान मोटी-मोटी एड़ियों वाले जूते पहनकर छत पर चल रहा हो। जब हम ऊपर की मंजिल पर होते तो ये आहट हमें निचली मंजिल से आती हुई महसूस होती। हमारे घर से ज़रा फासले पर एक लड़की स्मिथ रहती थी। वो हम में ऐसी घुल मिल गई थी कि अक्सर वो हमारे घर के दरवाजे पर दस्तक दिए बगैर चली आती थी। एक रोज़ हेलन ऊपर कुछ काम कर रही थी। उसने दरवाजे में से अंदर आती हुई कदमों की आहट सुनी। फिर उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई कमरे में चारों तरफ घूम रहा हो। वो समझी शायद स्मिथ आ गई है। उसने ज़ोर से स्मिथ को पुकार कर कहा कि ऊपर आ जाओ, लेकिन उसे कोई जवाब न मिला। तब वो सीढ़ियों से उतरकर नीचे आई, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं था। कमरा खाली पड़ा था। उस वक्त तक उस मकान में रहते रहते हम ऐसी खौफनाक और पुरस्रार बातों के एक हद तक आदी हो चुके थे। हमें यकीन था कि यहाँ कोई गैर मरई हस्ती रहती है, एक अनदेखी रूह, एक अनदेखा भूत। चुनाचे कमरा खाली पाकर हेलन को हैरत नहीं हुई। वो मुँह ही मुँह में उस भूत को बुरा भला कहती हुई ऊपर चली गई।
اچانک پھر ہیلن کو انہی قدموں کی آواز نیچے کمرے میں آئی۔ اس بار آواز گونج رہی تھی۔ ہیلن دبے پاؤں سے سیڑھیوں سے نیچے اتری، لیکن آواز پھر غائب ہو گئی۔ کمرہ اسی طرح سنسان تھا۔ ہیلن پھر بڑبڑاتی ہوئی اوپر چلی گئی۔ ابھی وہ اوپر آئی ہی تھی کہ پھر ایک بار قدموں کی چاپ سنائی دی، لیکن اس بار ہیلن اپنی جگہ کھڑی رہی۔ بار بار نیچے بھاگنے سے کچھ حاصل نہیں تھا۔ ہیلن نے اس بار کوئی توجہ نہ دی اور تب ایک لمحے کے بعد آواز آئی۔ کیا اوپر بہت مصروف ہو؟ یہ اسمتھ کی شوہ آواز تھی، اور تب ہیلن کو یقین ہو گیا کہ بھوت اور انسان کے قدموں کی آواز میں کوئی فرق نہیں۔ ایک رات ہم نیچے کمرے میں بیٹھے تھے کہ اچانک گیراج میں ایسا زور کا دھماکہ ہوا کہ ایک لمحے کے لیے ہمارے کانوں میں سنسناہٹ کے علاوہ کوئی آواز نہیں آئی۔ ہم تقریباً بہرے ہوتے ہوتے بچے۔ یوں لگتا تھا جیسے کسی نے سارے گھر کو جھنجھوڑ دیا ہو۔ پھر یہ دھماکہ ایسا نہیں تھا، کچھ ایسی آواز نکلی تھی جیسے کسی انجانی طاقت نے پیانو کو سر سے اٹھا کر زور سے زمین پر پٹخ دیا ہو۔ ہم فوراً ہی بھاگتے ہوئے گیراج میں گئے۔ شاید ہمیں وہاں پہنچنے میں 3 سیکنڈ لگے ہوں۔ وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ آخر یہ کون سی چیز تھی جس کی وجہ سے وہاں اتنا زبردست دھماکہ ہوا۔ دوبارہ بھی ایسا ہی ہوا، یا شاید 3 مرتبہ۔ اسمتھ کے علاوہ وہاں ہمارا کوئی اور ملاقاتی نہیں تھا۔ لیکن ستمبر کے آخر میں ہمارے کچھ مہمان آ گئے، ایک وکیل، ان کی بیوی اور بیٹی۔ میں نے سوچا کہ انہیں اس پراسرار شے کے بارے میں پہلے ہی بتا دینا مناسب ہے، چنانچہ میں نے وکیل صاحب کے سامنے ساری خوفناک داستان دہرا دی۔ انہوں نے مجھے صرف ایک جواب دیا: چھوڑو بھی، کیا فضول باتیں لے بیٹھے، میں ایسی باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ اس رات عورتیں چہل قدمی کے لیے باہر نکل گئیں اور کمرے میں اور وکیل صاحب بیٹھے رہ گئے۔ ہم باتوں میں مصروف تھے۔ اچانک میرے دوست کے سر کے قریب دیوار میں چرچراہٹ سی پیدا ہوئی۔ یہی ہے تمہاری وہ دوست جسے تم کائناتی آواز کہتے ہو؟ انہوں نے مجھ سے پوچھا۔ ہاں، تو سنو، تمہاری یہ دیوار لکڑی کی ہے، اور خشک ہوتی ہوئی لکڑی میں سے ایسی آواز کا نکلنا کوئی تعجب کی بات نہیں۔ یہ کہہ کر انہوں نے بڑے زور کا قہقہہ لگایا۔ پھر ہم باتوں میں مصروف ہو گئے۔ 20 منٹ بھی گزرنے نہ پائے تھے کہ ہمارے سروں کے اوپر چھت پر قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ میں نے وہ آواز سنی، لیکن جان بوجھ کر گول کر گیا۔ اچانک میرے دوست کرسی میں بیٹھے بیٹھے اچھل پڑے، جیسے انہیں کسی بچھو نے ڈنک مار دیا ہو۔ یہ کیسی آواز ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ کچھ نہیں، وہی اندیکھا بھوت ہے، میں نے سامنے سے جواب دیا۔ بھوت تمہارا سر، اوپر کوئی آدمی ہے، جلدی آؤ۔ پلک جھپکتے ہم اوپر پہنچ گئے، لیکن وہاں کیا رکھا تھا؟ وکیل صاحب تمام کونوں خدروں میں جھانکتے پھرتے، اور جب کچھ نہ پایا تو بڑی عجیب نظروں سے مجھے دیکھنے لگے۔ مجھے اس وقت بڑی خوشی ہوئی۔ اس رات ہم عورتوں کے واپس آنے تک یہی باتیں کرتے رہے۔ وکیل صاحب نے کہا، سارا اور ڈورتھی سے اس بات کا بالکل ذکر نہ کرنا۔ یہ ان کی بیوی اور بیٹی کا نام تھا۔ پھر ہم اپنے بستروں میں سونے چلے گئے۔ ہمارے تینوں مہمان ایک ہی کمرے میں سوئے۔ ماں بیٹی نے تو بڑی مسلی پر بستر لگایا، اور وکیل صاحب ذرا پرے ایک چھوٹی سی چارپائی پر سوئے۔ تھوڑی دیر بعد مجھے ان کے کمروں سے آہستہ آہستہ باتوں کی آواز آئی، ایک دھیما دھیما سا شور، لیکن اس کے بعد یکدم سناٹا چھا گیا۔ دوسری صبح ان کے چہروں سے صاف نظر آ رہا تھا کہ رات وہ کسی غیر معمولی ہنگامے سے دوچار ہوئے تھے۔ اچانک وکیل صاحب نے پوچھا، یہ رات کو کیا دھماکہ ہوا تھا؟ کیسا دھماکہ؟ میں نے انجان ہو کر پوچھا۔ تمہیں اتنا بھی علم نہیں؟ جیسے ہی ہم بستروں پر لیٹے تو ہم نے ایک بڑا زبردست دھماکہ سنا۔ یوں لگا جیسے گیراج کی چھت گر پڑے گی۔ میں نے ہیلن کی آنکھوں میں جھانک کر دیکھا۔ تم نے دھماکے کی آواز سنی؟ نہیں تو، میں نے بھی نہیں سنی، اس نے جواب دیا۔ اور نہ ہی میں نے کچھ سنا، میں نے جواب دیا۔ کچھ بتائیں تو صحیح وکیل صاحب، آپ نے کیا سنا؟ پھر انہوں نے بتایا، وہی پیانو پٹخنے کی آواز جسے ہم پہلے بھی 3 بار سن چکے تھے۔ وہ لوگ سچ مچ بڑے خوفزدہ ہو گئے تھے۔ وہ اسی دن وہاں سے چلے گئے۔ ان کے جانے کے کچھ عرصے کے بعد ہم لوگوں نے بھی وہ گھر چھوڑ دیا، اور گو اس خوفناک واقعے کو اب ایک طویل مدت گزر چکی ہے، پھر بھی آج تک ہم بھلانے کے باوجود وہ آسیب زدہ مکان نہیں بھول سکے۔ کبھی کبھی تو میری یہ دلی خواہش ہوتی کہ کاش وہ اندیکھا بھوت مجھے اور ہیلن کو نظر آ جاتا جس نے اتنا عرصہ ہمیں ستایا۔ اور بچوں، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی کہانی ختم ہوئی۔ اب آپ جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہماری ویڈیو کو بھی لائک اور شیئر کر دیں۔ اللہ حافظ۔